कराची पुलिस ऑफिस पर दहशतगर्दों का बुज़दिलाना हमला नाकाम, 3 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल, इमारत को क्लियर करा दिया गया। दहशतगर्दों के हमले में 2 पुलिस एहलकार और रेंजर्स का 1 जवान शहीद। कराची पुलिस ऑफिस पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम, 3 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। हमले में 2 पुलिस एहलकार और रेंजर्स का 1 जवान शहीद। पुलिस का खाकरोब खालिद भी वतन पर कुर्बान हो गया। पुलिस फोर्सेज और रेस्क्यू एहलकारों समेत 16 अफराद जख्मी हुए। कराची पुलिस ऑफिस पर हमले में मारे गए 2 दहशतगर्दों की शनाख्त कर ली गई। जराये के मुताबिक एक दहशतगर्द की शनाख्त ज़ाला नूर के नाम से हुई है, जिसका ताल्लुक जनूबी वजीरिस्तान से था। खुदकुश बमबार किफायतुल्लाह का ताल्लुक लकी मरवत से था। कराची पुलिस ऑफिस पर हमले में मारे गए 2 दहशतगर्दों की शनाख्त कर ली गई। जराये के मुताबिक एक दहशतगर्द की शनाख्त ज़ाला नूर के नाम से हुई है, जिसका ताल्लुक जनूबी वजीरिस्तान से बताया जा रहा है। खुदकुश बमबार किफायतुल्लाह का ताल्लुक लकी मरवत से था। दहशतगर्दों की शनाख्त हो गई, एक दहशतगर्द की शनाख्त अभी बाकी है। दहशतगर्दों के हमले में कराची पुलिस चीफ जावेद आलम मोजो का दफ्तर तबाह हो गया। कराची पुलिस ऑफिस की 4थी मंजिल पर वाक़े एडिशनल आईजी के रीडर का दफ्तर और लिफ्ट भी तबाह हो गई। जगह जगह गोलियों के निशानात हैं। तबाही की दास्तान बता रखे हैं कराची से साजिद रऊफ। जी बिल्कुल, देखें इस वक्त हम कराची पुलिस ऑफिस के 4थे फ्लोर पर मौजूद है। ये मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं, ये इस वक्त जो है कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओडो का ऑफिस है, जहां पर वो बैठ कर तमाम जो दफ्तरी उमूर होते हैं वो यहां से निपटाते हैं। अगर हम बात करें कि जो दहशतगर्द हमला जो हुआ है उसके नतीजे में जो तबाही इस कराची पुलिस ऑफिस के अंदर हुई है, वो आप मेरा कैमरामैन आपको दिखाएगा कि किस तरह की जो है यहाँ पे तबाही हुई हुई है। बड़े पैमाने पर जो है यहाँ पर नुकसान हुआ है। तमाम शीशे, दरवाजे और जो ग्रिल दीवारों को नुकसान पहुंचा हुआ है। गोलियों के निशानात यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह तबाही हुई है। पूरा ऑफिस जो है वो मुकम्मल तौर पर इस हमले के नतीजे में तबाह हो गया है। कैमरामैन दिखाएंगे कि ये उनके रीडर का, एडिशनल आईजी कराची के रीडर का ये ऑफिस था, मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया है। साथ साथ यहाँ पर दिखा सकते हैं, यहाँ पर कुछ शीशे भी पड़े हुए हैं। बात करें कि 4थे मंजिल पर जो खुद कुछ हमलावर ने जो अपने आप को धमाके से उड़ाया है, वो ये सीढ़ियाँ हैं जहाँ पर खुद कुछ बमबार ने जो है अपने आप को खुद धमाके से उड़ा लिया। और जिसके बाद आप देख सकते हैं कि बड़े पैमाने पर जो है यहाँ पर तबाही हुई है। ये लिफ्ट, इसकी यहाँ पर 2 लिफ्टें लगी हुई हैं। एक लिफ्ट जो है मुकम्मल तौर पर इस वक्त जो है वो तबाह हो गई है। गोलियों के निशानात आप देख सकते हैं। वज़ीर सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, पाकिस्तान के दुश्मनों को उनके मज़मूम अज़ाइम में कामयाब नहीं होने देंगे। थ्रेट नहीं था, गलती कहाँ हुई ये देखेंगे। वज़ीर सिंध मुराद अली शाह कराची पुलिस ऑफिस गए, जहां उन्हें पुलिस हुकाम ने दहशतगर्द हमले से मुतालिक ब्रीफिंग दी। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि वाक़े के बावजूद पाकिस्तान सुपर लीग मुतासर नहीं होगी। हमारे जवानों ने जवामर्दी से दहशतगर्दों का मुकाबला किया। शोहदा के वरसा को शहीद कोटे के तहत मुआवजा दिया जाएगा। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने जिना अस्पताल में जख्मियों की इयादत भी की। गवर्नर सिंध कामरान टसोरी की जिना अस्पताल आमद, जख्मी पुलिस और रेंजर्स एहलकारों की इयादत की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दों को भरपूर जवाब दिया है। दहशतगर्दों की ख्वाहिश है कि शहर अकायद का अमन तबाह करके मुल्क को कमजोर किया जाए। गवर्नर सिंध की जिना अस्पताल में जख्मी एहलकारों की इयादत। कोशिश जिसका पुलिस और रेंजर्स के जवानों ने बहादुरी और जुर्रतमंदाना अंदाज से मुकाबला किया और दुश्मनों के बुज़दिलाना इक़दाम को निस्बो नाबूद कर दिया। तो हम ये चाहते थे कि अगर वो ज़िंदा पकड़े जाएं तो फिर उनके हैंडलर्स और उनके स्पॉन्सर्स को भी सामने लाया जा सके, लेकिन उन्होंने अपने आप को बम से खुदकश उड़वाया। पिछले 20 सालों से जो रॉ की एक इन्वेस्टमेंट इस शहर के ऊपर की जाती रही है, जिसमें कराची के अमन को ख़राब करना ताकि पाकिस्तान तरक्की ना कर सके, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज कराची तहसीन पेश करता हूँ आईजी साहब को और एडिशनल आईजी साहब को कि इनकी हिकमत अमली ने और हमारे उन तमाम जवानों ने, रेंजर्स और पुलिस के, कि उन्होंने उनकी इस कोशिश को नाकाम बनाया और आज अल्हम्दुलिल्लाह सारी चीज़ें खैर आफियत से हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने कराची में दहशतगर्द हमले की भरपूर मज़म्मत की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया कि हमले को नाकाम बनाने वाले बहादुर पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारे के एहलकारों को सलाम पेश करता हूँ। दहशतगर्द शायद भूल गए हैं कि पाकिस्तानी वो कौम है जिसने अपनी हिम्मत और जवामर्दी से दहशतगर्दी को शिकस्त फाश दी थी। पाकिस्तान न सिर्फ दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेगा बल्कि दहशतगर्दों को कैफरे किरदार तक पहुँचा कर दम लेगा।
صدر مملکت عارف الوی نے کہا کہ پوری قوم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ دہشت گردوں کے خلاف کھڑی ہے۔ سابق صدر آصف زرداری نے اپنے پیغام میں کہا، دہشت گردوں کی بزدلانہ کارروائیاں ہماری قوم کے حوصلے پست نہیں کر سکتی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے بھی دہشت گردوں کے حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ پشاور حملے کے کچھ ہفتوں بعد کراچی واقعہ تشویشناک ہے۔ کراچی میں دہشت گرد حملے پر رد عمل میں انہوں نے کہا کہ اس وقت صرف مذمت کافی نہیں، منصوبہ بندی کرنے کی ضرورت ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں کو دہشت گردی کے خلاف ساتھ چلنا چاہیے۔ پولیس دفاتر گنجان آباد علاقوں میں ہوتے ہیں، اس لیے وہ سافٹ ٹارگٹ ہوتے ہیں۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے بدھ سے جیل بھرو تحریک شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں جیلوں میں جانے کے خوف سے ملک نااہل حکمرانوں کے ہاتھوں میں نہیں چھوڑ سکتے۔ حکومت نے 10 ماہ میں انسانی بنیادی حقوق کو پامال کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ میں اناؤنس کر رہا ہوں انشاءاللہ بدھ سے وینسڈے کو اپنی جیل بھرو تحریک۔ میں اپنی ساری پارٹی کو آج کہہ رہا ہوں کہ تیاری کریں۔ ہم نے شروع کرنا لاہور سے اور ہم پھر پاکستان کے بڑے بڑے ہر اگلے دن بڑے بڑے شہروں کے اندر ہم جیل بھرنے کی اپنی تحریک شروع کریں گے، جیل بھریں گے۔ یہ جو جیل سے ڈرا رہے ہیں، ہم جیل بھر دیں گے ان کے پاس جگہ ہی نہیں ہوگی جیلوں کے اندر۔ لیکن یہ تو نہیں ہوگا کہ جیل کے خوف سے یہ ہر قسم کا ظلم کریں اس ملک پہ، چوروں کو اوپر مسلط کر دیں۔ اتنی بڑی ہمارے آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے کہ 90 دن سے یہ کوئی ان کی سوچ نہیں نظر آ رہی کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروانا ہے، بلکہ پورا دباؤ رکھا جا رہا ہے، ہر ادارے کے اوپر دباؤ رکھا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح یہ الیکشن کو کھینچے۔ یہ ڈرے ہوئے ہیں الیکشن ہوگا یہ ہار جائیں گے، لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ آئین کی خلاف ورزی ہو جائے لیکن الیکشن نہ ہو۔ شہباز گل سے شروع ہوا تشدد، اس کو ننگا کیا گیا، اس سے جو ظلم کیا گیا جیل میں، اس کے بعد اعظم سواتی سے جو کیا گیا، اب جو اعظم سواتی سے کیا گیا وہ قوم ہل گئی، اور اس کے بعد جو فوج چودھری کو اٹھایا، شیخ رشید کو اٹھایا، لیکن جو صحافیوں سے ہوا، میں اس لیے بار بار کہتا ہوں کہ یہ سارا کنیکٹڈ ہے۔ منہ بند کروانے کے لیے، بلیک میل کرنے کے لیے ساری کیمپینز کی گئی۔ اعظم سواتی کے اوپر جب تشدد کر رہے تھے تو اس کو کہہ رہے تھے عمران خان کو بتائے، اس سے یہ ہم کریں گے۔ یہ ہمارے وہ لوگ ہیں جو ہم پیٹ کاٹ کے جن ایجنسیز کو پال رہے ہیں۔ صدر مملکت نے صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کی تاریخ پر مشاورت کے لیے چیف الیکشن کمشنر کو ایک اور خط لکھ دیا، جس میں صدر مملکت نے کہا اہم معاملے پر الیکشن کمیشن کے افسوسناک رویے سے مایوسی ہوئی۔ مزید بتا رہے ہیں ثاقب ورک۔ صدر عارف الوی نے چیف الیکشن کمشنر کو صوبائی انتخابات کے حوالے سے مشاورت کے لیے دعوت دے دی۔ ہنگامی اجلاس کے لیے چیف الیکشن کمشنر کو 20 فروری کو ایوان صدر میں آنے کے لیے ایک اور خط لکھ دیا۔ صدر مملکت نے الیکشن کمیشن پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ انتظار کر رہے تھے الیکشن کمیشن اپنے آئینی فرائض کا احساس کرے گا، مگر اہم معاملے پر الیکشن کمیشن کے افسوسناک رویے سے انتہائی مایوسی ہوئی۔ چیف الیکشن کمشنر کو سیکشن 57(1) کے تحت الیکشن پر مشاورت کے لیے دعوت دی جاتی۔ چیف الیکشن کمشنر کو لکھے گئے خط میں کہا گیا کہ اس معاملے پر لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے اور سپریم کورٹ کے حالیہ مشاہدات جیسی اہم پیش رفت ہوئی۔ آئین کے تحت صدر مملکت عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن سے مشاورت کے بعد کریں۔ اس سے پہلے 8 فروری کو صدر مملکت نے چیف الیکشن کمشنر کو خط لکھا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ الیکشن ایکٹ 2017 کے مطابق صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کی تاریخ کا فوری اعلان کرے۔ اگر الیکشن کمیشن اپنے فرائض کی ادائیگی میں ناکام رہا تو اسے ہی آئین کی خلاف ورزی کا ذمہ دار اور جواب دہ ٹھہرایا جائے گا۔ ثاقب ورک، ایکسپریس نیوز، اسلام آباد۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کہتے ہیں معزز ججز صاحبان کے فون ٹیپ کیے جا رہے ہیں۔ مریم نواز کی سرپرستی میں چلنے والے میڈیا سیل نے ججز کی آڈیو لیک کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان، راجہ بشارت اور ساجد بھٹی سے ملاقات میں گفتگو کرتے ہوئے چودھری پرویز الہی نے مزید کہا کہ پہلے نواز شریف نے غنڈوں کے ذریعے عدلیہ پر حملہ کیا، اب اس کی بیٹی حملہ آور ہے۔ مسلم لیگ نون کا آڈیو ڈرامہ بری طرح فلاپ ہو چکا، کچھ نیا سوچیں، الیکشن سے بھاگنے والے اب پاکستان سے بھی بھاگیں گے۔ سپریم کورٹ نے سابق سی سی پی او لاہور کی ٹرانسفر کے کیس میں ریمارکس دیے کہ انتخابات کو 90 دن میں ہونا ہے اور ہر گزرتے وقت کے ساتھ 90 دن ختم ہو رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن آخر کر کیا رہا ہے؟ الیکشن کمیشن کا واحد کام انتخابات کرانا ہے اور وہ اس کے لیے بھی مزید وقت مانگ رہا ہے۔ عدالت نے غلام محمود جوگر کے تبادلے کا حکم معطل کر دیا۔
तफसील अकील अफजल से। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर के तबादले का हुक्म मुअत्तल करते हुए उन्हें ओहदे पर बहाल कर दिया और मामला सुप्रीम कोर्ट में पुलिस अफसरान से मुतालिक केस सुनने वाले बेंच को भिजवा दिया। समाअत के आगाज में जस्टिस एजाजुल अहसन ने पूछा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहाँ हैं? जिस पर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने बताया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तबीयत नासाज है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने अदालत को बताया कि पंजाब हुकूमत ने 23 जनवरी को गुलाम महमूद डोगर के तबादले की जुबानी दरखास्त की, 24 जनवरी को तहरीरी दरखास्त आई, 6 फरवरी को मंजूरी दी। अदालत ने इलेक्शन कमीशन की ट्रांसफर पोस्टिंग्स पर रिकॉर्ड पेश करने के लिए मजीद वक्त देने की इस्तदा मुस्तरद कर। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए कि घड़ी बहुत तेज चल रही है, 90 रोज खत्म होने वाले हैं और इलेक्शन कमीशन मजीद वक्त मांग रहा है। जस्टिस एजाजुल अहसन ने कहा कि इलेक्शन कमीशन का काम ही शफाफ इलेक्शन कराना है और इसके लिए भी वक्त मांग रहे हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर ने पूछा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को किसने फोन करके ट्रांसफर की दरखास्त की? मिस्टर एक्स को कह देते सब्र करें, कमीशन आपकी दरखास्त पर फैसला करेगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर खुद ही पूरा इलेक्शन कमिश्नर बनकर कैसे फैसले कर रहे हैं? दौरान समाअत जस्टिस एजाजुल अहसन ने कहा कि पंजाब में इंतखाबात में ताखीर का मामला पहले ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भेज चुके हैं। अब उनका इख्तियार है कि वो आज खुद नोटिस लें या ना लें। पंजाब की निगरान हुकूमत की जानिब से तकर्रुर और तबादले का मामला 5 रुकनी लार्जर बेंच को भेज रहे हैं। अकील अफजल, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद।